जमातों के ज़िम्मेदारान, मुख्तलिफ दीनी, मजहबी, सियासी जमातों के रहनुमा और जो हमारी मिल्लत मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले इंतहाई काबिल सद एहतराम मेरे भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, बड़ी ज़रूरत थी हालात के मुताबिक कौम को इस स्टेज के ऊपर जमा करने की और ज़रूरत थी तमाम को जमा करके मुत्तहिद हो करके एक पैगाम देने की। मैं मुबारकबाद भी देता हूँ और शाबाश भी देता हूँ अज़ीम जर्नैल के अज़ीम बेटे, मेरे इंतहाई काबिल एहतराम भाई जनाब मोहम्मद अब्दुल्ला गुल साहिब। अल्लाह उनकी ज़िंदगी में और भी बहुत ही बरकतें अता फरमाए। थोड़ा सा आपस में राब्ता पूरा ना होने की वजह से आज हमें थोड़ा सा एहसास हो रहा है जिस अंदाज का प्रोग्राम होना चाहिए था वो ना हो सका, मगर आपको मायूस होने की ज़रूरत नहीं। आप कल आने वाला दिन देखेंगे। कल आने वाला दिन पूरे मुल्क पाकिस्तान में हर शहर के अंदर से नमाज जुमा के बाद दिफाए पाकिस्तान कौंसिल के ज़ेर एहतमाम आपको पाकिस्तानी परचम हाथों में लिए हुए पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए पूरे मुल्क के ऊपर बड़ी बड़ी रैलियाँ, बड़े बड़े रेले, बड़े बड़े जुलूस आपको नज़र आएंगे। और मैं अगर मीडिया ने मुझे दिखाया तो आप देख करके ज़रूर खुश होंगे। कल कराची की तारीख का एक तारीख साथ रेला होगा जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग शरीक होंगे और हम वहाँ बतलाएंगे पाकिस्तान के मुसलमान मुहिब वतन हैं और वो पाकिस्तान में किसी गैर मुल्की एजेंट को न पहले बर्दाश्त करते थे, न आज बर्दाश्त करते हैं, न आइंदा बर्दाश्त करेंगे। इंतहाई वाजिबुल एहतराम, मुझे जहाँ खुशी है अफसोस है, वक़्त कम है, मुझे भी बहुत ज़रूरी कहीं जाना था। मैं माज़रत के साथ, मेरा ताल्लुक़ उस जमात के साथ है जिसको मीडिया समेत माज़रत के साथ इस मुल्क की सियासी जमातों ने बड़ा बदनाम किया। हमें कहा दहशतगर्द हैं, हमें कहा गया इंतहा पसंद हैं, हमें कहा गया तखरीबकार हैं, हमें कहा गया फ़िरकावारियत फैलाने वाले हैं, हमें कहा गया ये मुल्क के दुश्मन हैं। मैं आपको बतलाऊं, वक़्त लग जाएगा। यही रावलपिंडी है जहाँ जामिया तालीमुल कुरान की तारीख साज मस्जिद को नज़र आतिश किया गया था, जहाँ पर नमाज पढ़ने वाले लोगों को छुरियाँ चला करके उन्हें के गले काट दिए गए थे, जहाँ खून की एक होली बहाई गई थी, बहता हुआ खून नजर आ रहा था। लोग हैरान थे कि इस तहरीक को कौन रोकेगा और इस जलती हुई आग को कौन बुझाएगा। उस वक़्त के कौमी सलामती के इदारों के जिम्मेदारों की नज़र मैं खुशी के साथ को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये मेरे लिए सआदत है और ये बहुत कम लोगों को ये बात मालूम है। शायद हमारे हज़रत मौलाना यूसुफ शाह साहब को मालूम हो। दिफाए पाकिस्तान कौंसिल की बुनियाद हमने रखी, इसका नाम भी हमने तजवीज़ किया। हज़रत मौलाना पीर अज़ीज़ रहमान हज़ारी रहमतुल्लाह के यहाँ 300 उलमा का इजलास हुआ, यह नाम मैंने तजवीज़ किया, उलमा ने तायीद की। फिर चूड़ चौक में हमने एक बहुत बड़ा प्रोग्राम किया, शहीद इस्लाम हज़रत मौलाना समीउल हक साहब रहमतुल्लाह को दावत दी और हमने कहा अब इसकी ज़िम्मेदारी लोग संभालें
جو اس کے اہل ہیں، حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمہ اللہ نے اس دفاع پاکستان کونسل کو پروان چڑھایا، اور پھر حضرت مولانا فضل الرحمان خلیل صاحب، قائد اہل سنت حضرت مولانا احمد لدھیانوی صاحب اور دیگر حضرات نے، حضرت محترم جناب عبداللہ گل صاحب نے الحمدللہ پورے ملک میں اس دفاع پاکستان کونسل میں جان ڈالی۔ آج بھی اس عظیم پروگرام کے لیے دفاع پاکستان کونسل میزبان ہے۔ بہت تقریریں ہو چکی ہیں، یہ جمعے کا پروگرام بھی نہیں ہے اور نہ کوئی سیمینار ہے۔ جتنے حضرات نے بیانات کیے ہیں میں ان سب کی تائید کرتا ہوں، اور اس بات کا ہم عزم کریں کہ جس نظریے کے تحت پاکستان بنایا گیا ہم اس نظریے کا تحفظ کریں گے۔ 75 سال گزرنے کے بعد بھی ہم نے اس نظریے سے وفا نہ کی۔ اگر یہی کچھ کرنا تھا، کسی گاؤں میں کسی چودھری نے قتل کر دیا، چودھری جیل میں چلا گیا، چودھری کے بیٹوں نے، گاؤں میں بھی ایک وکیل تھا لیکن گاؤں کا وکیل کرنا اپنی توہین سمجھا، شہر کا بڑا وکیل کیا، مقدمہ چلا، چودھری صاحب کو پھانسی ہو گئی، تو گاؤں کے وکیل نے چودھری کے بیٹوں سے پوچھا کہ شہر کے وکیل کو کتنی فیس دی تھی؟ انہوں نے کہا 3200 روپے۔ اس نے کہا 3200 روپے دے کر پھانسی دلانی سی، یہ کام تو میں کہوں 32 روپے بھی کر دیا، اتنا تردد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آگ اور خون کا دریا عبور کیا گیا۔ اگر یہی کچھ کرنا تھا جو اس ملک کے اندر ہو رہا ہے تو پھر اس توگ و دو کی کیا ضرورت تھی؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے نظریے پر قائم رکھیں، اس نظریے پاکستان کا پرچار کریں۔ جو چیز بنیاد پہ قائم ہوتی ہے، بنیاد پہ رہتی ہے، وہ قائم رہتی ہے، اور جو بنیاد پہ نہیں رہتی پھر وہ قائم نہیں رہتی۔ اس نظریے کو ہم مضبوط کریں، سب سے پہلی بنیاد یہ ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ اتفاق اور اتحاد قائم کریں۔ فرمایا وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، باہمی نزاع کرو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارا پریشر کم ہو جائے گا۔ ہم اس اجتماعیت کو، اور جیسے مجھ سے پہلے پیش رو کہہ گئے ہیں، ہم اپنے اس گھر کو مضبوط کریں۔ اس اجتماعیت کے ساتھ کراچی سے خیبر تک اور چمن سے لے کر، کراچی سے لے کر خیبر تک اور چمن سے لے کر گلگت تک ہم اپنے اس اجتماعیت کو مضبوط کریں، دفاع اور پاکستان کے نظریے کو مضبوط کریں۔ استحکام پاکستان یہ ایک جازب نظر اور فکری ترکیب ہے جس کے وسیع تر مفہوم میں مملکت خدا داد اور پاکستان کی داخلی اور خارجی حفاظت اور امن کی کفالت ہے۔ اس پر مضر عبارت کے ناجائز استعمال سے یہ ایک پرفریب ترکیب بن گئی ہے، کیونکہ وطن عزیز میں ارباب حکم کی طرف سے قوت اقتدار ہمیشہ پاکستانی عوام کی خدمت، خوشحالی اور وطن کی داخلی اور خارجی استحکام کے بجائے حکمران فرد یا حکمران پارٹی کے طویل اقتدار اور ذاتی اغراض اور مسالے کی تکمیل اور حصول کے لیے استعمال ہوتی رہی ہے۔ کیسے؟ آپ کو ریاست مدینہ کا ماڈل دے دیا گیا۔ آپ کو وہاں پہ پہلے آپ نے جب کالج ٹائم میں عمرانیات، معاشیات، سیاسیات پڑھا ہوگا، سب سے پہلے آپ کو اس ماڈل ریاست مدینہ میں اس کی جھلک دکھائے گی۔ ایک گروہ کا ٹولہ آیا اور اس نے معاشیات اور سیاسیات کو ایسا ضم کیا کہ آپ کو انڈے، مرغی، کٹے، بچے کی سیاست میں ڈال دیا۔ اس کا کہنا یہ تھا کہ آپ اس ریاست مدینہ کی میدان میں جنم لو، امیجنری طور پہ، جہاں پہ ہم آپ کو پریکٹیکلی بتاتے ہیں کہ ماڈل مدینہ کی ریاست کیا تھی۔ کفار کیا کرتے تھے؟ کفار کرتے تھے ہر بدعت، تعویذ، گنڈے، زنا، ہر قسم کی قوم آپ کو اس گروپ میں ملے گی جو یہ کہتی ہے کہ میں مغرب کو جانتا ہوں۔ پھر اس کے بعد کیا کہتی ہے کہ یہ جو فوجی وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، ان مغرب والوں کو تو بری لگے گی نا۔ کیوں؟ جو اللہ اکبر کہتا ہے وہ آ کے بم بلاسٹ کرتا ہے، وہ دہشت گرد ہوتا ہے۔ تو آپ کی فوج کیا کرتی ہے؟ آپ کی فوج کرتی ہے نعرہ تکبیر، اللہ اکبر،
सेकंड बैच आता है, वो क्या कहता है, हक हू, ऐसे ही है। फिर क्या हुआ, आपने अपने मजहब और रियासत मदीना को छोड़ दिया, जो आपको लाके एक सुन्नत और हदीस और कुरान की सूरत में दिया गया था। आपकी माएँ वो दर्स भूल गई जिन्होंने कि हम मुत्तहिद हो जाएं, हम दिफा पाकिस्तान प्लेटफार्म जिसका बानी मुबानी शेखुल हदीस शहीद नामूस रिसालत हज़रत मौलाना समीउल हक शहीद का, आज उनका इस दिफा पाकिस्तान काउंसिल का चेयरमैन मौलाना समीउल हक का बड़ा बेटा, उनका जानशीन मौलाना हामिदुल हक अक्कानी साहब है, जो आज पहले से एक तयशुदा प्रोग्राम की वजह से यहाँ शिरकत न कर सके। तो ये प्लेटफार्म हमने इसलिए बनाया था कि हमने मुल्क की दिफा के लिए, मुल्क की सलामती के लिए, मुल्क के इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तानी कौम को के अंदर बेदारी पैदा करनी है, और हमने इसके लिए तहरीकें चलाई हैं। ये लुधियानी साहब, अब्दुल्ला गुल साहब, मौलाना फजल रहमान खलील साहब, ये हज़रात सारे अरकान है दिफा पाकिस्तान काउंसिल के, ये बानियान है सारे। तो इन्होंने, हमने पूरे मुल्क में तहरीकें चलाई है, और अब भी हमारा यही एजेंडा है कि हम इस मुल्क को मुस्तहकम देखना चाहते हैं, हम इस मुल्क को कमज़ोर नहीं देखना चाहते हैं। मुख्तलिफ तरीके दुश्मन इख्तियार कर रहे हैं, मुख्तलिफ साजिशों में दुश्मन हमारे मसरूफ़ हैं कि पाकिस्तान को किसी न किसी तरीके से कमज़ोर किया जाए, पाकिस्तान के इदारों को कमज़ोर किया जाए। पाकिस्तान के जो अहम इदारे हैं, वो अदालतें भी हैं, वो हमारे फ़ौज भी है, वो हमारे इंटेलिजेंस इदारे भी हैं, ये सारे इदारे, ये ज़रूरी है कि हम इसको मजबूत बनाएं और इसको कमज़ोर हमने नहीं होने देना है। कुछ लोग साजिशों में मसरूफ़ है, उन साजिशों को भी हमने नाकाम बनाना है। इसलिए कि अगर हमने उन साजिशों को नाकाम न बनाया तो खुदा न खास्ता, जिस तरह मुकर्रिरीन ने फरमाया, अगर ये हमारा ये इदारा भी कमज़ोर हो गया तो हर लिहाज से हम कमज़ोर होंगे। ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकेगा। ये मुल्क तरक्की तब करेगा जब मुल्क के इदारे मजबूत हो, जब अवाम एक प्लेटफार्म पर हो, जब उलमा एक प्लेटफार्म हो। मैं आप सब हजरात को दावत देता हूँ कि आइए दिफा पाकिस्तान काउंसिल के प्लेटफार्म पर जो बैरूनी और दौर में कामयाब हो रही है, जो अपनी इकॉनमी को डेवलप कर रही है, हम सबको एज ए पाकिस्तानी होकर मुख्तलिफ जो भी जहाँ भी है मौजूद है, जो भी पेशा उसका लाइफ में है, वो जो भी कंट्रीब्यूट कर रहे हैं मुल्क की बेहतरी के लिए, उसको डेवलप करने के लिए कर रहे हैं। लेकिन याद रखें, आज के दौर में इकॉनमी की बहुत बड़ी हैसियत है, तो हमें ये भी सोचना चाहिए कि जो इस मुल्क में हो रहा है, जिस तरीके से यहाँ पे हमने देखा कि तशद्दुद आ गई सियासत में, और जिस तरीके से रियासती अदारों को बिहेव किया जा रहा है उनके साथ, तो इकॉनमी तो नहीं बन सकेगी। इकॉनमी तो ब्लीड होगी। इकॉनमी इसलिए ब्लीड होगी बिकॉज आपकी इकॉनमी जो होती है उसको एक अमन चाहिए, उसको एक ऐसा माहौल चाहिए जिसके अंदर सनतकार और ताजर जो है उसको ये एहसास हो कि मैं जो यहाँ सरमायाकारी कर रहा हूँ वो महफूज है। तो मैं आज चाहूँगा कि पाकिस्तान की जो स्ट्रेंथ है, जो एक्चुअली पाकिस्तान की यूथ है, उसको हमने सही रास्ते पे लेके चलना है, उसको पॉजिटिवली यूज करना है, क्योंकि अगर हम रोजगार देने में नाकाम हो गए तो ये एक एटॉमिक ईमान में दो गिरोहों के दरमियान इख्तिलाफ हो जाए, खराबी पैदा हो जाए, तो अहले ईमान की रविश ये होती है कि वो उन दोनों के दरमियान सुलह करवा दिया करते हैं। और फिर फरमाया कि वो सुलह किस तरह करवाते हैं कि पहले तो इत्मीनान, सुकून, टेबल टॉक के साथ, लेकिन वाज़ेह तौर पर फरमाया कि अगर उनमें से एक गिरोह वो किसी किस्म की बेहुदगी पर, खराबी पर उतर आता है, तो वो गिरोह जो ताकत के अंदर है वो उनके खिलाफ अलम जिहाद बुलंद करे और अपनी ताकत को इस्तेमाल में लाते हुए इस बात का प्रचार करे कि जो जालिम है उसको शिकस्त और रेत का सामना करना पड़े। अहदीस मुक़द्दसा के अंदर अगर फितनों को हम तकसीम करें तो वाज़ेह तौर पर दो हिस्से नजर आते हैं।
ایک وہ فتنے ہیں جن کا رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے واضح طور پر ذکر فرمایا اور اس کا سد باب بھی بتایا، اس کا تدارک بھی بتایا. لیکن دوسرے فتنے وہ فتنے ہیں جو عمومی فتنے ہیں اور ہر دور کے اندر وہ نکلتے رہتے ہیں، امڑتے رہتے ہیں. ان فتنوں کے اندر 6 اقسام کے اندر میں سے صرف ایک قسم جو آج کا ہمارا موضوع بحث ہے اس کے متعلق عرض کروں گا کہ وہ حاکمین کا فتنہ ہے. اگر نظام مملکت کے اندر بگاڑ پیدا ہو جائے، اگر حاکمین کے اندر بگاڑ پیدا ہو جائے تو ہم سب پریکٹیکلی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ملک اور قوم کے اندر بگاڑ پیدا ہو چکا ہے. اس وقت پوری ملک پاکستان بالخصوص ہم اس نہج پر آ کھڑے ہوئے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا القاتل والمقتول کلاہما فی النار، کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ قتل کرنے والا اور جس کو قتل کیا جا رہا ہے دونوں جہنمی ہوں گے. صحابہ نے عرض کی حضور دونوں کیوں؟ قاتل کا تو سمجھ آتا ہے، مقتول کیوں؟ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا اس لیے کہ انہو کان حریصا علی قتل صاحبہ، اس لیے کہ اگر اس کو موقع مل جاتا تو وہ اپنے قاتل کو خود قتل کر ڈالتا. جانتا کوئی نہیں میں مر رہا ہوں، کس لیے مارا گیا، کس لیے قتل کیا گیا. امت مسلمہ ملک پاکستان آپ دیکھیں کس نہج پر آ کر کھڑی ہو چکی ہے. اس وقت 1 منٹ میں عرض کروں گا ہم نے کرنا کیا ہے. سائیکالوجی آف پرسویشن کو جا کر پڑھیں. سائیکالوجی آف پرسویشن کیا ہے؟ جوانوں کو ضرورت ہے اس وقت